बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए मारूफ रूहानी स्कॉलर हाजी शमसुद्दीन अजीमी की किताब एहसान व तसव्वुफ का लास्ट पार्ट नंबर 24, सफ़ा नंबर 86 से रिकॉर्ड कर रहे हैं। मोरहा 26 अक्टूबर 2020। दिन क्या है, रात क्या है? फरमाया, जो कुछ मैंने कहा है उसे समझो, फिर बताओ कि इंसान का इल्म किस हद तक मफलूज है। इंसान कुछ ना जानने के बावजूद इसका यकीन रखता है कि मैं बहुत कुछ जानता हूँ। ये चीज़ें दूर परे की हैं। जो चीज़ें हर वक्त इंसान के तजर्बे में हैं, उन पर भी नज़र डालते जाओ। दिन तुलू होता है। दिन तुलू होना क्या शय है, हमें नहीं मालूम कि तुलू होने का मतलब क्या है। हम नहीं जानते दिन रात क्या है। इसके जवाब में इतनी बात कह दी जाती है कि ये दिन है, उसके बाद रात आती है। नोहे इंसानी का यही तजर्बा है। मियाँ रघुराव, ज़रा सोचो, क्या संजीदा तबीयत इंसान इस जवाब पर मुतमईन हो जाएगा? दिन रात, फरिश्ते नहीं हैं, जिन्नात नहीं हैं, फिर भी वो मज़ाहिर हैं जिनसे एक फ़र्द भी इनकार नहीं कर सकता। तुम इतना कह सकते हो कि दिन रात को निगाह देखती है, इसलिए काबिल यकीन है। लेकिन ये समझना भी ज़रूरी है कि निगाह के साथ फ़िक्र काम ना करे तो ज़बान निगाह के बारे में कुछ नहीं बता सकती। दरअसल निगाह और फ़िक्र सारे का सारा अमले तफक्कुर है। निगाह महज एक गूंगा ह्योला है। फ़िक्र ही के ज़रिए तजर्बात अमल में आते हैं। तुम निगाह को तमाम हवास पर क़यास कर लो, सब के सब गूंगे, बहरे और अंधे हैं। तफक्कर ही हवास को समात और बसारत देता है। तुम इतना कह सकते हो कि दिन रात को निगाह देखती है, इसलिए काबिल यकीन है। लेकिन ये समझना भी ज़रूरी है कि निगाह के साथ फ़िक्र काम ना करे तो ज़बान निगाह के बारे में कुछ नहीं बता सकती। दरअसल निगाह और फ़िक्र सारे का सारा अमल तफक्कुर है। निगाह महज एक गूंगा ह्योला है। फ़िक्र ही के ज़रिए तजर्बात अमल में आते हैं। तुम निगाह को तमाम हवास पर क़यास कर लो, सब के सब गूंगे, बहरे और अंधे हैं। तफक्कर ही हवास को समात और बसारत देता है। समझा जाता है कि हवास तफक्कुर से अलग कोई चीज़ है, हालांकि तफक्कुर से अलग उनका कोई वजूद नहीं है। इंसान महज तफक्कर है, फरिश्ता महज तफक्कर है, जिन महज तफक्कर है। अला हाजल कियास हर जी होश तफक्कर है, लामुतना ही तफक्कर। फरमाया, इस गुफ्तगू में एक मुकाम आ जाता है जहाँ कायनात के कई राज मुनकशिफ हो जाते हैं। गौर से सुनो, हमारे तफक्कुर में बहुत सारी चीज़ें उभरती रहती हैं। दरअसल वो बाहर से आती हैं। इंसान के अलावा कायनात में और जितने तफक्कुर हैं जिनका तज़किरा भी किया गया है, फरिश्ते और जिन्नात, इनसे इंसान का तफक्कुर इस तरह मुतासिर होता है। कुदरत का चलन ये है कि लामुतनाही तफक्कुर से तनाही को फैज़ान पहुंचता है कि लामुतनाही तफक्कुर से मुतनाही को फैज़ान पहुंचती रहती है। पूरी कायनात में अगर कुदरत का ये फैज़ान जारी ना हो तो कायनात के अफराद का ये दरमियानी रिश्ता कट जाए। एक तफक्कुर दूसरे तफक्कुर को मुतासिर करता और दूसरे तफक्कुर को मुतासिर करना भी कुदरत के इस तर्ज़ अमल का एक जुज़ है। इंसान पाबाए गिल है, जिन्नात पाबाए ह्योला है, फरिश्ते पाबाए नूर हैं। ये तफक्कुर तीन किस्म के हैं और तीनों कायनात हैं। अगर ये मरबूत ना रहे और एक तफक्कुर की लहरें दूसरे तफक्कुर को ना मिले तो रब टूट जाएगा और कायनात मुनहदिम हो जाएगी। सबूत ये है कि अगर हमारा तफक्कुर ह्योला और ह्योला किस्म की तमाम जिस्मों से फ़िक्री तौर पर रोशनास है, साथ ही हमारा तफक्कुर नूर और नूर की हर किस्म से भी फ़िक्री तौर पर रोशनास है। हालांकि हमारे तफक्कुर के तजर्बात
پابہ گل ہیں۔ اب یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ ہیولا اور نور کے تجربات اجنبی تفکر سے ملے ہیں۔ عام زبان میں تفکر کو انا کا نام دیا جاتا ہے، اور انا یا تفکر ایسی کیفیات کا مجموعہ ہوتا ہے جن کو مجموعی طور پر فرد کہتے ہیں۔ اس طرح کی تحلیق ستارے بھی ہیں اور ذرے بھی۔ ہمارے شعور میں یہ بات تو بالکل نہیں آتی یا بہت کم آتی ہے کہ تفکر کے ذریعے ستاروں، ذروں اور تمام مخلوق سے ہمارا تبادلہ خیال ہوتا رہتا ہے، یعنی ان کی انا تفکر کی لہریں ہمیں بہت کچھ دیتی ہیں اور ہم سے بہت کچھ لیتی بھی ہیں۔ تمام کائنات اس قسم کے تبادلہ خیال کا ایک خاندان ہے۔ مخلوق میں فرشتے اور جنات ہمارے لیے زیادہ اہمیت رکھتے ہیں، تفکر کے اعتبار سے ہمارے زیادہ قریب اور تبادلہ خیال کے لحاظ سے ہم سے زیادہ مانوس ہیں۔ کہکشانی نظام۔ بابا تاج الدین رحم اللہ اس وقت ستاروں کی طرف دیکھ رہے تھے، کہنے لگے، کہکشانی نظاموں میں اور ہمارے درمیان بڑا مستحکم رشتہ ہے۔ پے در پے جو خیالات ہمارے ذہنوں میں آتے ہیں وہ دوسرے نظاموں اور ان کی آبادیوں سے ہمیں وصول ہوتے رہتے ہیں۔ یہ خیالات روشنی کے ذریعے ہم تک پہنچتے ہیں۔ روشنی کی چھوٹی بڑی شعاعیں خیالات کے لاشمار تصویر خانے میں لے کر آتی ہیں۔ انہی تصویر خانوں کو ہم اپنی زبان میں توہم، خیال، تصور اور تفکر وغیرہ کا نام دیتے ہیں۔ سمجھا یہ جاتا ہے کہ یہ ہماری اپنی اختراعات ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے، بلکہ تمام مخلوقات کی سوچنے کی طرزیں ایک نقطہ مشترک رکھتی ہیں۔ وہی نقطہ مشترک تصویر خانوں کو جمع کر کے ان کا علم دیتا ہے۔ یہ علم نوع اور فرد کے شعور پر منحصر ہے۔ شعور جو اسلوب اپنی انا کے اقدار کے مطابق قائم کرتا ہے، تصویر خانے اس ہی اسلوب کے سانچے میں ڈھل جاتے ہیں۔ اس موقع پر یہ بتانا ضروری ہے کہ تین نوع کے طرز عمل میں زیادہ اشتراک ہے۔ انہی کا تذکرہ آسمانی کتابوں اور قرآن پاک میں انسانی فرشتہ اور جنات کے نام سے کیا گیا ہے۔ یہ نوعیں کائنات کے اندر سارے کہکشانی نظاموں میں پائی جاتی ہیں۔ قدرت نے کچھ ایسا نظام قائم کیا ہے جن میں یہ تین نوعیں تخلیق کا رکن بن گئی ہیں۔ انہی کے ذہن سے تخلیق کی لہریں خارج ہو کر کائنات میں منتشر ہوتی ہیں، اور جب یہ لہریں معین مسافت طے کر کے معین نقطے پر پہنچتی ہیں تو کائناتی مظاہر کی صورت اختیار کر لیتی ہیں۔ ہر پرت الگ الگ ہونے کے باوجود ایک ہے۔ تفکر، انا اور شخص ایک ہی چیز ہے۔ الفاظ کی وجہ سے ان میں معنی کا فرق نہیں کر سکتے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ انا، تفکر اور شخص ہے کیا؟ یہ وہ ہستیاں ہیں جو لاشمار کیفیات کی شکلوں اور سراپا سے بنی ہیں، مثلاً بصارت، سماعت، تکلم، محبت، رحم، ایثار، رفتار، پرواز وغیرہ۔ ان میں سے ہر ایک کیفیت، شکل اور سراپا رکھتی ہے۔ قدرت نے ایسے بے حساب سراپا لے کر ایک جگہ اس طرح جمع کر دیے ہیں کہ الگ الگ پرت ہونے کے باوجود ایک جان ہو گئے ہیں۔ ایک انسان کے ہزاروں جسم ہوتے ہیں۔ علی ھذا القیاس جنات اور فرشتوں کی بھی یہی ساخت ہے۔ یہ تینوں ساخت اس لیے محسوس ہے کہ ان کی کیفیات کے پرت دوسرے انواع سے زیادہ ہیں۔ کائنات کی ساخت میں ایک پرت بھی ہے اور کثیر تعداد پرت بھی ہیں، تاہم ہر نوع کے افراد میں مساوی پرت ہیں۔ دہان، مثبت کیفیت، منفی کیفیت۔ انسان لاشمار سیاروں میں آباد ہیں، اور ان کی قسمیں کتنی ہیں اس کا اندازہ قیاس سے باہر ہے۔ یہی بات فرشتوں اور جنات کے بارے میں کہہ سکتے ہیں۔ انسان ہو، جنات ہوں یا فرشتے، ان کے سراپا کا ہر فرد ایک پابندہ کیفیت ہے۔ کسی پرت کی زندگی جلی ہوتی ہے یا خفی۔ جب پرت کی حرکت جلی ہوتی ہے تو شعور میں آ جاتی ہے،
खफी होती है तो लाशऊर में रहती है। जली हरकत के नतायज को इंसान एहतराओ इजाद कहता है, लेकिन हफी हरकत के नतायज शऊर में नहीं आते, हालांकि वो ज़्यादा अजीम शान और मुसलसल होते हैं। यहाँ ये राज गौर तलब है कि सारी कायनात हफी हरकत के नतीजे में रूनुमा होने वाले मज़ाहिर से भरी पड़ी है। अलबत्ता ये मज़ाहिर महफ़े इंसानी लाशऊर की पैदावार नहीं है। इंसान का हफी कायनात के दूर दराज गोशों से मुसलसल राब्ता कायम नहीं रख सकता। इस कमज़ोरी की वजह नूह इंसान के अपने हसाइल हैं। इंसान ने अपने तफक्कुर को किस लिए पावागिल किया है, ये बात अब तक नूह इंसानी के शऊर से मावरा है। कायनात में जो तफक्कुर काम कर रहा है, उसका तकाजा कोई ऐसी महलूक पूरा नहीं कर सकी जो ज़मानी मकानी फासलों की गिरफ्त में बेदस्तोपा हो। इस शक्ल में ऐसी तहलीक की ज़रूरत थी जो उसके हाली गोशों को मुकम्मल करने की ताकत रखती हो। चुनाचे कायनाती तफक्कुर से जिन्नात और फरिश्तों की तहलीक अमल में आती है कि हला पुर हो जाए। फिलवाक़या इंसानी तफक्कुर से वो तमाम मज़ाहिर रोनमा नहीं हो सकते जिससे कायनात की तकमील हो जाती है। कायनात ज़मानी मकानी फ़ासलों का नाम है। ये फ़ासले अना की छोटी बड़ी महलूत लहरों से बनते हैं। इन लहरों का छोटा बड़ा होना ही तगय्युर कहलाता है। ये फ़ासले अना की छोटी बड़ी महलूत लहरों से बनते हैं। इन लहरों का छोटा बड़ा होना ही तगय्युर कहलाता है। दरअसल ज़मान और मकान दोनों इस तगय्युर की सूरतें हैं। दहान, जिसके बारे में दुनिया कम जानती है, इस महलूत का नतीजा और मज़ाहिर की असल है। यहाँ दहान से मुराद धुआं नहीं है। धुआं नज़र आता है और दहान ऐसा धुआं है जो नज़र नहीं आता। इंसान मस्बत दुहान की और जिन्नात मनफी दुहान की पैदावार हैं। रहा फरिश्ता इन दोनों के मुलहस से बना है। आलमीन के 3 अज्जाए तरकीबी गैब व शहूद के बानी हैं। इनके बगैर कायनात के गोशे इम्कानी तमोज से हाली रहते हैं। नतीजे में हमारा शऊर और लाशऊर हयात से दूर नबूद में गुम हो जाता है। इन 3 लोगों के दरमियान अजीबो गरीब करिश्मा बरसरे अमल है। मस्बत दहान की एक कैफियत का नाम मिठास है। इस कैफियत की कसीर मिकदार इंसानी खून में गर्दिश करती रहती है। दहान की मनफी कैफियत नमकीन है। इस कैफियत की कसीर मिकदार जिन्नात में पाई जाती है। इन्हीं दोनों कैफियतों से फरिश्ते बने हैं। अगर इंसान में मस्बत कैफियत कम हो जाए और मनफी कैफियत बढ़ जाए तो इंसान में जिन्नात की तमाम सलाहियतें बेदार हो जाती हैं और वो जिन्नात की तरह अमल करने लगता है। अगर किसी जिन में मस्बत कैफियत बढ़ जाए और मनफी कैफियत कम हो जाए तो उसमें कशे शकल पैदा हो जाती है। फरिश्ते पर भी यही कानून नाफिज है। अगर फरिश्ते में मस्बत और मनफी कैफियत मुअय्यन सतह से ऊपर आ जाए तो मस्बत के ज़ोर पर वो इंसानी सलाहियत पैदा कर सकता है और मनफी के ज़ोर पर जिन्नात की सलाहियत पैदा हो सकती है। बिल्कुल उसी तरह अगर इंसान में मस्बत और मनफी कैफियत मुअय्यन सतह से कम हो जाए तो इससे फरिश्ता के अमाल सादिर होने लगेंगे। तरीक़ेकार बहुत आसान है। हम मिठास और नमक की मुअय्यन मिक़दारें कम करके फरिश्तों की तरह ज़मानी और मकानी फ़ासलों से वक्ती तौर पर आज़ाद हो सकते हैं। महज मिठास की मिक़दार कम करके जिन्नात की तरह ज़मानी मकानी फ़ासले कम कर सकते हैं। लेकिन इन तदबीरों पर अमल पैरा होने के लिए किसी रूहानी इंसान की रहनुमाई अशद ज़रूरी है। ख्यालात का कानून, ये कानून बहुत फ़िक्र से जहन नशीन करना चाहिए। जिस कदर ख्यालात हमारे जहन में दौर करते हैं उनमें से बहुत ज़्यादा हमारे मामलात से गैर मुतल्लिक होते हैं। इनका ताल्लुक कुर्ब और दूर की ऐसी महलूक से होता है जो कायनात में कहीं न कहीं मौजूद हैं। इस महलूक के तसव्वुरात लहरों के ज़रिए हम तक पहुँचते हैं
جب ہم ان تصورات کا جوڑ اپنی زندگی سے ملانا چاہتے ہیں تو ہزاروں کوشش کے باوجود ناکام رہ جاتے ہیں۔ انا کی جن لہروں کا ابھی تذکرہ ہو چکا ہے ان کے بارے میں چند باتیں فکر طلب ہیں۔ سائنسدان روشنی کو زیادہ سے زیادہ تیز رفتار قرار دیتے ہیں، لیکن وہ اتنی تیز رفتار نہیں ہوتی کہ زمانی مکانی فاصلوں کو منقطع کر دے۔ البتہ انا کی لہریں لاتناہیت میں بیک وقت ہر جگہ موجود ہیں۔ زمانی مکانی فاصلے ان کی گرفت میں رہتے ہیں۔ بالفاظ دیگر یوں کہہ سکتے ہیں کہ ان لہروں کے لیے زمانی مکانی فاصلے موجود ہی نہیں ہیں۔ روشنی کی لہریں جن فاصلوں کو کم کرتی ہیں، انا کی لہریں انہی فاصلوں کو بجائے خود موجود نہیں جانتی۔ انا کی لہریں انسان کے درمیان اب ابتدائے آفرینش سے یہ بات کرنے کا طریقہ رائج ہے۔ آواز کی لہریں جن کے معنی معین کر لیے جاتے ہیں سننے والوں کو مطلع کرتی ہیں۔ یہ طریقہ اس ہی طریقے کی نقل ہے جو انا کی لہروں کے درمیان ہوتا ہے۔ دیکھا گیا ہے کہ گونگا آدمی اپنے ہونٹوں کی خفیف جنبش سے سب کچھ کہہ دیتا ہے اور سمجھنے کے اہل سب کچھ سمجھ جاتے ہیں۔ یہ طریقہ بھی پہلے طریقے کا عکس ہے۔ جانور آواز کے بغیر ایک دوسرے کو حال سے مطلع کر دیتے ہیں، یہاں بھی انا کی لہریں کام کرتی ہیں۔ درخت آپس میں گفتگو کرتے ہیں۔ یہ گفتگو صرف آمنے سامنے کے درختوں میں ہی نہیں ہوتی بلکہ دور دراز ایسے درختوں میں بھی ہوتی ہے جو ہزاروں میل کے فاصلے پر ہیں۔ یہی قانون جمادات میں بھی رائج ہے۔ کنکروں، پتھروں، مٹی کی ذروں میں بھی من و ان اس طرح تبادلہ خیال ہوتا ہے۔ اندرونی تحریکات، انبیاء اور روحانی طاقت رکھنے والے انسانوں کے کتنے ہی واقعات اس کے شاہد ہیں۔ ساری کائنات میں ایک ہی لاشعور کار فرما ہے۔ اس کے ذریعے غیب اور شہود کی ہر لہر دوسری لہر کے معنی سمجھتی ہے، چاہے یہ دونوں لہریں کائنات کے دو کناروں پر واقع ہوں۔ غیب و شہود کی فہرست اور معنویت کائنات کی رگ و جاں ہے۔ غیب و شہود کی فراست و معنویت کائنات کی رگ و جاں ہے۔ ہم اس رگ جاں کے آثار و احوال کا انکشاف کر سکتے ہیں۔ انسانوں اور حیوانوں کے تصورات، جنات اور فرشتوں کی حرکات و سکنات، نباتات، جمادات کی اندرونی تحریکات معلوم کر سکتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا محل۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا محل سونے چاندی کی اینٹوں سے بنا ہوا تھا۔ دیواروں پر سونے چاندی کی پچکاری تھی۔ چھتیں زمرد اور یاقوت سے مزین تھی۔ تخت شاہی زمرد، سچے موتی، لال اور فیروزہ سے مرصع تھا۔ تخت کے چاروں کونوں پر ایسے درخت تراشے گئے تھے جن کی شاخیں ٹرانسپیرنٹ تھی۔ شاخوں میں رنگ برنگ بجلیاں دوڑتی تھی۔ ہر شاخ پر گھونسلے بنائے گئے تھے اور گھونسلوں میں پرندے بٹھائے گئے تھے۔ دربار میں اودھ کی لکڑیاں سلگتی رہتی تھی۔ 2002 میں اودھ کی لکڑی 5,60,000 روپے کلو ہے۔ مشک و عنبر ایئر فریشنر کے طور پر استعمال ہوتے تھے۔ تخت شاہی اونچائی پر تھا۔ تخت کے نیچے دائیں بائیں کرسیاں بچھی ہوئی تھیں جن پر انسان اور جنات کے اکابرین مملکت اور ان کے معاونین بیٹھتے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام تاج شاہی سر پر رکھ کر جلوہ افروز ہوتے تھے تو درختوں کی شاخوں پر بیٹھے ہوئے پرندے اپنے پر کھول دیتے تھے اور ان پروں سے مشک اور عنبر کی مہک آتی تھی۔ نہ صرف ان کے پروں سے مشک اور عنبر کی مہک آتی تھی بلکہ زرد جواہر سے مرصع رنگوں سے آراستہ مور رقص کرتے تھے، اور یہ سب سائنس کا کرشمہ تھا، قرآنی سائنس۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو جب معلوم ہوا کہ ملکہ سبا حاضر خدمت ہو رہی ہے تو انہوں نے اپنے درباریوں کو مخاطب کر کے کہا، میں چاہتا ہوں کہ ملکہ سبا کے یہاں پہنچنے سے پہلے اس کا تخت
शाही दरबार में मौजूद हो। एक देव पैकर जिन ने कहा, दरबार बर्खास्त करने से पहले मैं तख्त ला सकता हूँ। जिन का दावा सुनकर एक इंसान ने, जिसके पास किताब का इल्म था, ये कहा, इससे पहले आपकी पलक झपके ये तख्त दरबार में आ जाएगा। हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ने रुख फेरा। मलका सबा का तख्त दरबार में मौजूद था। हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया, इस तख्त की हैयत में कुछ तब्दीली कर दी जाए। मैं देखना चाहता हूँ कि मलका सबा देखकर हकीकत की राह पाती है या नहीं। मलका सबा जब हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर हुई तो उससे पूछा गया, क्या तेरा तख्त ऐसा ही है? अक्लमंद मलका ने जवाब दिया, ऐसा मालूम होता है कि गोया वही है। मलका सबा ने इसके साथ ही ये कहा, मुझे आपकी बेनज़ीर और अदीमुल मिसाल कुव्वत का पहले से इल्म हो चुका है, इसलिए मैं मती और फर्माबरदार बनकर हाजिर हुई हूँ। और अब तख्त का ये मुहय्यर लकूल मामला तो आपकी लाफानी ताकत का बेमिसाल मुजाहरा है, इसलिए हम फिर आपसे फर्माबरदारी का इजहार करते हैं। हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात और इंसान इंजीनियरों से एक आलीशान महल तामीर करवाया था, जो आबगीनों की चमक, कसर की रफ़्फ़त और अजीबो-गरीब दस्तकारी की वजह से बेमिसाल था। इसमें दाखिल होने के लिए सामने जो सहन पड़ता था, उसमें एक बड़ा हौस खुदवाकर पानी से भर दिया गया था। शफाफ आबगीनों और बलोर के टुकड़ों से ऐसा नफीस फर्श बनाया गया था कि देखने वाले की निगाह धोखा खाकर यकीन कर लेती थी कि सहन में शफाफ पानी बह रहा है। रूहानी हवास। बाबा ताजुद्दीन नागपुरी रहमुल्लाह की खिदमत में खाने के लिए एक अमरूद पेश किया गया। काश जब दांतों से लगी तो उन्होंने फरमाया, ये किसी मुर्दे का गोश्त है। ये कहकर उन्होंने अमरूद की काश फेंक दी। हाजरीन मजलिस में कुछ लोगों को तजस्सुस हुआ कि अमरूद की काश से मुर्दा गोश्त का क्या ताल्लुक है। वो मोअज़्ज़ज़ हजरात मजलिस में से उठे और फ्रूट की दुकान पर पहुंचे, जहां से वो अमरूद खरीदे गए थे। दुकानदार ने सब्जी मंडी में आड़ती का पता बताया। आड़ती ने उस जमींदार का पता बताया जहां से अमरूद इसके पास आए थे। जमींदार ने बताया कि जिस बाग के ये अमरूद हैं, वहाँ एक कब्रिस्तान था। कब्रिस्तान में हल चलाकर अमरूद का बाग लगाया गया है। अजीबो गरीब सरगुज़श्त। बरसगीर पाको हिंद के मारूफ साहब कमाल एक सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत गौस अली शाह पानीपत्ती रहमुल्लाह ने मदरजा झेल वाक़या बयान किया है, जो टाइम और स्पेस के बारे में नहायत हैरत अंगेज़ मालूमात फ़राहम करता है। एक शख्स शाह अब्दुल अज़ीज़ की खिदमत में हाजिर हुआ। लिबास के एतबार से वो शाही ओहदेदार मालूम होता था। उसने शाह साहब से कहा, हज़रत, मेरी सरगुज़श इतनी अजीबो गरीब है कि कोई एतबार नहीं करता। खुद मेरी अक्ल भी काम नहीं करती। हैरान हूँ कि क्या कहूँ, किससे कहूँ, क्या करूँ और कहाँ जाऊँ। अब थक हार कर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। उस शख्स ने अपनी सरगुज़श बयान करते हुए कहा, मैं लखनऊ में रहता था। बरसरे रोज़गार था। हालात अच्छे गुजर रहे थे। किस्मत ने पलटा खाया। माशी हालात खराब होते चले गए। ज़्यादा वक्त बेकारी में गुजरने लगा। मैंने सोचा कि हाथ पर हाथ धरे रहने से बेहतर है किसी दूसरे शहर में हसूल माश की कोशिश की जाए। थोड़ा सा ज़्यादा रात साथ लिया और उदयपुर की तरफ रवाना हो गया। रास्ते में रवाड़ी के मुकाम पर क़याम किया। उस ज़माने में वो जगह वीरान थी। सिर्फ एक सराय आबाद थी। सराय में कुछ कस्बियाँ रहती थीं। मैं सराय में मुतफक्कर बैठा था। पैसे भी ख़त्म हो गए थे। एक कस्बी आई, कहने लगी, मियाँ किस फिक्र में बैठे हो, खाना क्यों नहीं खाते? मैंने कहा, अभी सफ़र की थकान है, ज़रा सस्ता लूँ, थकन दूर करने पर खाना खाऊंगा। ये सुनकर वो चली गई।
کچھ دیر بعد آئی اور وہی سوال کیا۔ میں نے پھر وہی جواب دیا اور وہ چلی گئی۔ تیسری دفعہ آ کر پوچھا تو میں نے سب کچھ بتا دیا کہ میرے پاس جو کچھ تھا خرچ ہو چکا ہے، اب ہتھیار اور گھوڑا بیچنے کی سوچ رہا ہوں۔ وہ اٹھ کر خاموشی سے اپنے کمرے میں گئی اور 10 روپے لا کر مجھے دے دیے۔ میں نے جب روپے لینے میں پسو پیش کی تو اس نے کہا، میں نے یہ روپے چرخہ کاٹ کر اپنے کفن دفن کے لیے جمع کیے ہیں، تکلف کی ضرورت نہیں۔ یہ روپے میں آپ کو قرض حسنہ دے رہی ہوں، جب حالات درست ہو جائیں تو واپس کر دینا۔ میں نے روپے لے لیے اور خرچ کرتا ہوا اودے پور پہنچا۔ مجھے اچھی ملازمت مل گئی۔ وہاں اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ حالات اچھے ہو گئے۔ گھر سے خط آیا کہ لڑکا جوان ہو گیا ہے، سسرال والے شادی پر اصرار کر رہے ہیں، جلد سے جلد آ کر اس فرض سے سبکدوش ہو جائیے۔ رخصت منظور ہونے پر میں اپنے گھر روانہ ہوا۔ رواڑی پہنچا تو پرانے واقعات کی یاد تازہ ہو گئی۔ سرائے میں جا کر کسی اس قصبی کے متعلق معلوم کیا تو پتہ چلا وہ سخت بیمار ہے اور کچھ لمحوں کی مہمان ہے۔ جب میں اس کے پاس پہنچا تو وہ آخری سانس لے رہی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کی روح پرواز کر گئی۔ میں نے کفن دفن کا سامان کیا، اسے خود قبر میں اتارا اور سرائے میں واپس آ کر سو گیا۔ آدھی رات کے وقت پیسوں کا خیال آیا۔ دیکھا تو جیب میں رکھی ہوئی 5,000 کی ہنڈی غائب تھی۔ تلاش کیا مگر نہیں ملی۔ خیال آیا کہ ہو نہ ہو دفن کرتے وقت قبر میں گر گئی ہے۔ افتاء و ہیضا قبرستان پہنچا اور ہمت کر کے قبر کھول دی۔ قبر کے اندر اترا تو ایک عجیب صورتحال کا سامنا کرنا پڑا۔ نہ وہاں میت تھی نہ ہنڈی، ایک طرف دروازہ نظر آ رہا تھا۔ ہمت کر کے دروازے کے اندر داخل ہوا تو ایک نئی دنیا سامنے تھی۔ چاروں طرف باغات کا سلسلہ پھیلا ہوا تھا اور ہرے بھرے پھلدار درخت سر اٹھائے کھڑے تھے۔ باغ میں ایک طرف عالیشان عمارت بنی ہوئی تھی۔ عمارت کے اندر قدم رکھا تو ایک حسین و جمیل عورت پر نظر پڑی۔ وہ شاہانہ لباس پہنے بناؤ سنگار کیے بیٹھی تھی۔ ارد گرد خدمتگار ہاتھ باندھے کھڑے تھے۔ عورت نے مجھے مخاطب کر کے کہا، تم نے مجھے نہیں پہچانا؟ میں وہی ہوں جس نے تمہیں 10 روپے دیے تھے۔ اللہ تعالیٰ کو میرا یہ عمل پسند آیا اور اس عمل کو قبول فرما کر مجھے بخش دیا اور بھرپور نعمتوں سے نواز دیا۔ یہ تمہاری ہنڈی ہے جو قبر کے اندر گر گئی تھی۔ ہنڈی لو اور یہاں سے فوراً چلے جاؤ۔ میں نے کہا، یہاں کچھ دیر ٹھہر کر میں سیر کرنا چاہتا ہوں۔ حسین و جمیل عورت نے جواب دیا، تم قیامت تک بھی گھومتے پھرتے رہو تو یہاں کی سیر نہیں کر سکو گے، فوراً واپس چلے جاؤ۔ تمہیں نہیں معلوم کہ دنیا اس عرصے میں کہاں کی کہاں پہنچ چکی ہوگی۔ میں نے اس کی ہدایت پر عمل کیا اور قبر سے نکل آیا۔ باہر آ کر دیکھا کہ وہاں سرائے تھی اور نہ ہی پرانی آبادی تھی۔ چاروں طرف شہر پھیلا ہوا تھا۔ کچھ لوگوں سے سرائے کے بارے میں پوچھا تو سب نے لا علمی کا اظہار کیا۔ بعض لوگوں نے مجھے مبہوت الحواس قرار دیا۔ آخر کار ایک آدمی نے کہا، میں تمہیں ایک بزرگ کے بتا ہوں، وہ بہت عمر رسیدہ ہیں، شاید وہ کچھ بتا سکیں۔ اس بزرگ نے سارا حال سنا، پھر سوچنے کے بعد کہا، مجھے یاد پڑتا ہے کہ میرے دادا بتایا کرتے تھے کہ کسی زمانے میں یہاں ایک سرائے تھی۔ سرائے میں ایک امیر آ کر ٹھہرا تھا اور ایک رات وہ پراسرار طور پر غائب ہو گیا۔ پھر اس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں چلا کہ زمین نگل گئی یا آسمان نے اٹھا لیا۔ میں نے کہا کہ میں وہی امیر ہوں جو سرائے سے غائب ہوا تھا۔ یہ سن کر وہ بزرگ اور حاضرین محفل حیران اور ششدر رہ گئے اور ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ امیر یہ واقعہ سنا کر خاموش ہو گیا اور پھر شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ سے عرض کی کہ آپ ہی فرمائیں، میں کیا کروں، کہاں جاؤں؟ میرا گھر ہے نہ کوئی ٹھکانہ، دوسرے یہ کہ
اس واقعے نے مجھے مفلوج کر دیا ہے۔ شاہ صاحب رحم اللہ نے فرمایا، تو نے جو کچھ دیکھا ہے صحیح ہے، اس عالم کے وقت کے پیمانے الگ الگ ہیں۔ شاہ صاحب نے فرمایا، اب تم بیت اللہ شریف چلے جاؤ اور باقی کی زندگی یاد الہی میں گزار دو۔ اس کے ساتھ ہی یہ کتاب اپنے اختتام کو پہنچی۔ ختم شد۔ مورحہ 26 اکتوبر سن 2020۔